फारूक हमीद साहब, आप बेहतर समझते हैं कि आजकल ये सॉफ्ट पावर जो है वो उसका दौर है, लेकिन जो ममालिक हैं आजकल उनकी पहचान सिर्फ ये हार्ड पावर ही नहीं बल्कि ये खेल और फनून लतीफ़ा से भी होती है ना सर। तो आप समझते हैं कि वैसे इन चीज़ों का इदराक करने में हमें कुछ ज़्यादा देर हो गई है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया पारस साहिबा, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। देखें, आपकी बात सही है कि स्पोर्ट्स हो और भी बड़े ऐसे अगर आप इंटरनेशनल इवेंट्स कराते हैं और कामयाबी से कराते हैं तो उसका आपका मुल्क का एक सॉफ्ट इमेज जो है उसकी प्रोजेक्शन बड़ी अच्छी होती है। और ये पूरी दुनिया की, बिल्कुल खासकर क्रिकेटिंग वर्ल्ड की तो बहुत नजर है पाकिस्तान पे कि जनाब इतने अरसे के बाद हम एक 26 ईयर्स के बाद गालिबन हम एक इंटरनेशनल इवेंट जो है क्रिकेटिंग इवेंट वो पाकिस्तान में कर रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि जो भी कहें कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो 2-3 चीज़ों में बहुत बिजी रहते हैं और उनके पास ये पोर्टफोलियो भी है चेयरमैन पीसीबी का, लेकिन बहरहाल ये तो हुआ है कि हमारे 2 मेजर स्टेडियम जो हैं वो चैंपियंस ट्रॉफी की बदौलत वो रेनोवेट हो गया। तो एक तो उसका भी मैं देखता हूँ कि अच्छा इंप्रेशन जा रहा है और लोग बात कर रहे हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी कि जनाब पाकिस्तान ने, ये लगता नहीं है कि ये लाहौर का स्टेडियम है या ये कराची का स्टेडियम है, वो कहते हैं ये तो लगता है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। बात ये है कि मसाइल हमारा है, लेकिन क्या करें कि मोहसिन नकवी एक ही है, तो फिर अब ये ना कि वो भी बेचारे क्या क्या काम करें। लेकिन अब मुझे मैच का बताएं मुझे कि कल ये जो इंडिया पाकिस्तान का मैच है जो कई हवालों से आपको पता है ना कि जंग बन जाता है सर। एक तो ये बड़ा मुनाफे वाला मैच भी है, फिर आईसीसी और जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उनके लिए भी सोने की चिड़िया है। तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए ये मैच जीतना कल कितना जरूरी है? क्योंकि फिर भारत ने तो हर मुमकिन कोशिश की ना कि हम इस इवेंट को खराब करें। वो देखें जी, पहले भी कई दफ़ा ऐसी सूरत हाल हुई है कि पाकिस्तान अगर वीक पोजीशन में है लेकिन टीम में एक वो स्पिरिट और वो उनकी एक हिकमत अमली में इतना चेंज आता है, अगर वो सही स्पिरिट के साथ और सही स्ट्रैटेजी के साथ खेलें तो वो एक देखने में हारा वो मैच भी वो जीत सकते हैं। हुआ है, अगर आपको याद है 1992 का जो वर्ल्ड कप था वो तकरीबन हम हार चुके थे, लेकिन कैसे 2-3 मैच हारने के बावजूद हम फाइनल में गए और हमने मैच जो वर्ल्ड कप जो है वो जीता। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि कल बिल्कुल पाकिस्तानी कौम की एक्सपेक्टेशन बहुत होंगी, क्योंकि जब भी पाकिस्तान इंडिया का मैच होता है इमोशंस रन वेरी हाई और लोगों की उम्मीदें बहुत होती हैं। और अगर पाकिस्तान जीत जाता है, अल्लाह करे, तो यकीनन पाकिस्तान में आप देखेंगे कि एक जश्न की सूरत हाल जो है वो पैदा होगी। खुदा न खास्ता अगर हम हार जाते हैं, ठीक है, क्रिकेट में हार जीत होती है स्पोर्ट्स में, तो फिर जारी बात है नेशनल मोरल जो है वो अफेक्ट होता है और फिर आगे पता नहीं हम आगे प्रोग्रेस कर सकते हैं या नहीं टुवर्ड द फाइनल। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज ये इंडिया के हवाले से देखिए, मुझे बड़ी खुशी हुई है इंडियन दे ट्राई टू स्टैब अस इन द बैक, और जो उन्होंने जिस तरह का उन्होंने बायस शो किया एंटी पाकिस्तान बायस, लेकिन इंडिया का झंडा जो है वो बाकी टीमों के साथ नहीं लहराया गया। आई थिंक दैट वाज द वेरी गुड रिस्पांस। चलें ठीक है। फारूक हमीद साहब, पहले तो जरा आर्मी चीफ का जो दौरा बरतानिया था इसकी इंपॉर्टेंस से आगाह कीजिएगा सर, चूंकि बरतानिया के पाकिस्तान के साथ जो दिफाई ताल्लुकात हैं वो उस तरह के तो नहीं हैं जैसे कि अमेरिका या सऊदी अरब के साथ हैं, और ना ही बरतानिया हमें कोई बहुत ज्यादा फौजी इमदाद या साजो सामान देता है। तो आर्मी चीफ के बरतानिया के दौरे का मकसद क्या था सर? देखें, जिस तरह अमेरिका के साथ हमारे हर साल ऐसे फोरम्स हैं, मिलिट्री टू मिलिट्री फोरम, जहां पे डायलॉग होता है, बातचीत होती है, इसी तरह लंदन के साथ भी हमारा है, यूके मिलिट्री के साथ भी इस तरह के प्लेटफॉर्म हैं कि जहां पे हाईएस्ट लेवल के ऊपर एंगेजमेंट होती है साल में एक मरतबा, और उसमें जारी बात है रीजनल सिक्योरिटी की बात होती है, मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन की बात होती है, और बहुत से जो मामला है डिफेंस कोऑपरेशन के जो कि बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान जो है वो चलते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम। तो जारी बात है आर्मी चीफ, आपको याद है 2-3 साल पहले जनरल बाजवा भी गए थे, और एक क्या बात है 2 मरतबा वो गए थे और सैंडस्ट में गए थे, बाकायदा उनको वहां पे गार्ड ऑफ ऑनर मिला था वगैरह वगैरह। और इसी तरह हमारे लोग जो हैं वो अमेरिका मैंने सवाल ऐसे किया था के लिए जाते हैं कि अब आलमी हालात जो हैं वो आपको पता है बिल्कुल बदल गए हैं, और खासतौर पे ट्रंप के आने के बाद तो पूरा वर्ल्ड ऑर्डर ही बदल गया है, और बड़ा अच्छा आर्मी चीफ को वहां पे प्रोटोकॉल भी मिला। अब ये जो बरतानिया में आर्मी चीफ का विजिट था, इसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वहां जो कुछ किया गया, तो सर क्या ख्याल है कि इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है और एस्टेब्लिशमेंट इस सबको कैसे देख रही है? देखिए, पहली बात है कि इट इज वेरी सैड एंड वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि मुझे नहीं याद है कि कभी कोई हमारे आर्मी चीफ बाहर गए हों, और ये कोई प्राइवेट विजिट नहीं था, वो सरकारी दौरे पे गए थे
اور ایک ہائی لیول فورم تھا, ہائیسٹ لیول فورم تھا دونوں ملٹریز کے درمیان. تو وہاں پہ پھر اگر پاکستانی کمیونٹی, چاہے بے شک وہ تھوڑے لوگ ہی تھے, اتنا کوئی بڑا زیادہ کوئی شو آف فورس ٹائپ چیز نہیں تھی جس طرح وہ ویسے نکلتے ہیں, تو وہ بھی میں سمجھتا ہوں پاکستان ایمبیسی کے باہر وہ گئے, ہائی کمیشن کے باہر انہوں نے پروٹیسٹ کیا. میرا خیال ہے وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا, بیکاز یہاں پہ دیکھیں پھر ایک بڑا غلط امپریشن جاتا ہے اپنا ہوسٹ کنٹری کے اوپر کہ جناب دیکھیں ان کے آرمی چیف یہاں پہ آئے ہیں اور جو پاکستانی جو یہاں پہ نیشنلز ہیں انہوں نے احتجاج کیا ہے. تو آئی تھنک اس کو اوائڈ کرنا چاہیے تھا. پولیٹیکل معاملات آپ رہے, لیکن اس لیول کے اوپر, ایسے موقع کے اوپر یہ قدم نہیں اٹھانا چاہیے تھا. لیکن میں کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں جی آپ ذرا تھوڑا سا, if you don't mind, میں ذرا آپ خود والنٹیئر کرتا ہوں کچھ باتیں. پہلی بات یہ کہ پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل ڈیڈ لاک چل رہا ہے, ہم بڑے خوش تھے کہ جناب یہ فورتھ راؤنڈ تک بات چلی گئی ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے مذاکرات, لیکن یہ بھی غلط ہوا کہ پی ٹی آئی کو چاہیے تھا فورتھ راؤنڈ میں آتے, کیونکہ کوئی نہ کوئی شاید اس میں بریک تھرو کو معاملات کو حل نکل آتا, لیکن سیڈلی وہ نہیں ہوا. اب یہ پولیٹیکل ڈیڈ لاک, یہ اسٹیلمنٹ زیادہ دیر نہیں چل سکتا. ہم تو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ثانیہ 6 یا ثانیہ 9 مئی کے بعد اب بہت ہو گیا, بس بہت ہو گیا پاکستان میں. انگریزی میں کہتے ہیں انف از انف. 0.92% سے آپ کی اکانومی جو ہے وہ آگے گئی نہیں ہے. جو پچھلے اس سال کے پہلے 3 مہینے کا جو فگر آیا ہے گروتھ ریٹ آپ کا 0.92%. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ معاملہ کیسے سسٹینیبل ہوگا. جوڈیشری کے جو حالات ہیں ان کا, سپریم کورٹ کا فیس, سپریم کورٹ کا کیریکٹر جو ہے وہ پہچانے نہیں جاتا کہ کیا یہ وہی پاکستان کی سپریم کورٹ تھی جہاں پہ فیصلے سخت آتے فاروق تھے. حمید صاحب, یہ جوڈیشری کی آپ نے تھوڑا سا کہا ہے, میں نے کہا ایک اہم چیز آپ سے پوچھ لوں کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں یہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی جو اہم سماعت ہے وہ بھی اس وقت میں جاری ہے. سر فرض کریں کہ یہ جو آرٹیکل 2D ہے جس کے اوپر سارا جھگڑا ہے, جس کے تحت سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو سکتا ہے, اگر یہ بحال کر دیا جاتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ عمران خان کی طرف بھی جا سکتا ہے یا جانا چاہیے؟ چونکہ ایک موقف تو ہے نا کہ 9 مئی میں جو واقعات ہوئے وہ خان صاحب کے احکامات پہ ہوئے, اور عمران خان کہتے ہیں کہ میں تو اس وقت جیل میں تھا, آپ کو حقائق جاننے ہیں تو جوڈیشل کمیشن بنا دیں. تو جا سکتے ہیں معاملات اس طرف؟ دیکھیں جی, پہلی بات یہ ہے کہ ہم تو انتظار میں ہیں کہ وہ جنرل فیض حمید صاحب کا جو کورٹ مارشل کی جو خبریں آئی تھیں, اور کئی دفعہ اس میں انڈیکیشن بھی ایسی آئی ہیں کہ جناب وہ غالباً ایسا ایویڈنس کو پیش کریں گے جس میں بانی پی ٹی آئی جو ہے کہ وہ بھی بیچ میں روپن نہ ہو جائیں. اور اگر ایسا ہوا اور سپریم کورٹ نے اگر ان کو اپہولڈ کیا ملٹری کورٹس کو, تو شاید ان کو بانی پی ٹی آئی کو ملٹری کورٹ کی طرف لے جایا جائے. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان یہ جو تناؤ ہے, یہ جو ٹینشن ہے, دس از ناٹ گڈ فار دا کنٹری. یہ معاملہ ختم ہونا چاہیے. یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, اگر یہ ثانیہ اے پی ایس کے بعد تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے تھے along with the military leadership at that time, انہوں نے ایک نیشنل کنسنسس کے ساتھ ایک تو اسی لیے تو وہ کہہ رہے تھے اسٹیبلشمنٹ سے پاس طاقت ہے وہ ہم سے بات کر لے تاکہ معاملات بہتر ہو جائیں, چونکہ ماضی میں بھی انہی سے ہی بات کر کے معاملات کو بہتر کیا گیا ہے. لیکن آپ کو پتا ہے وہ جو خطوط کا جواب تھا وہ بھی یہی دیا گیا کہ ملیں گے بھی تو نہیں پڑھوں گا اور وزیر اعظم کو بھیج دوں گا, یہ میرا ڈومین نہیں ہے. تو سر یہ تو سبھی کو پھر سوچنا ہے نا. نہیں, میں سمجھتا ہوں یہ یہاں پہ پاکستان کے مستقبل کی بات ہے, یہ پاکستان کے عوام کی بہتری کی بات ہے. ہم نے اس کرائسس سے نکلنا ہے ایز سون ایز پاسبل. تو لہٰذا سول ملٹری لیڈرشپ جو ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز شوڈ سٹ ٹوگیدر اور اس معاملے کو ریزالو کر رہے ہیں. دیکھیں بلوچستان میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے. او بھائی, دیز ایشوز ہیو ٹو بی ریزالوڈ پولیٹیکلی. تو لہٰذا دہشت گردی کے معاملات ہیں, انٹرنل سیکورٹی کے معاملات ہیں. تو وہی میں کہہ رہی ہوں نا کہ سب کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ کوئی آپشن نہیں ہے, پاکستان کے لیے بیٹھنا چاہیے اور ان مسائل کو حل کرنا چاہیے. سر